अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज की महफिल में मेरी गुफ्तगू का उन्वान है मियाँ बीवी के इख्तिलाफात और उनका हल। मियाँ बीवी का रिश्ता इंतहाई नाजुक, अहम और बेहद गैर मामूली रिश्ता है। चूँकि इस रिश्ते से बेशुमार रिश्ते जुड़े हुए होते हैं और इस ताल्लुक से बेशुमार ताल्लुकात का रब्त व ज़ब्त होता है। लिहाजा ये रिश्ता इंतहाई नाजुक है और मियाँ बीवी के दरमियान इख्तिलाफात कोई गैर मामूली चीज़ नहीं। हर घर में, हर फैमिली में मियाँ बीवी के दरमियान इख्तिलाफात हो जाते हैं और इख्तिलाफात का होना बिल्कुल गैर फितरी नहीं है, क्योंकि मियाँ बीवी को एक साथ रहना होता है। उनके काम एक दूसरे से वाबिस्ता होते हैं, उनकी जिम्मेदारियां मुश्तरक होती हैं और बेशुमार मामलात उनके मुश्तरक होते हैं। तो ऐसे में जाहिर है कि इख्तिलाफ राय हो जाना कोई ताज्जुब खेज अम्र नहीं है। लोगों के दरमियान अनबन हो जाती है, खटपट हो जाती है, इख्तिलाफात हो जाते हैं। इन इख्तिलाफात से किसी को इनकार की गुंजाइश नहीं है, कोई इनकार नहीं कर सकता। साजो नादिर ही दो ऐसे जौजैन होंगे, दो ऐसे हस्बैंड और वाइफ होंगे कि जिनके दरमियान तमाम मामलात में इत्तेफाक राय हो। तो बहरहाल सवाल यह है कि इन इख्तिलाफात का हल क्या हो, ये लड़ाइयाँ कम से कम कैसे हों। अगर मियाँ बीवी के दरमियान इख्तिलाफात हो जाएं तो उनका हल क्या हो, उनके दरमियान बनाव की सूरत क्या होगी, मिलाप की सूरत क्या होगी। तो ये भी कुछ बहुत ज़्यादा तफसील से बताने की चीज़ नहीं है। दो आपस में रहने वाले लोग जब किसी मामले में लड़ लेते हैं तो मुसलसल एक साथ एक जगह रहने की वजह से उनको दूसरे मामलात को लेकर, दूसरे मसाइल को लेकर दूसरे मरहले में सुलह भी कर लेना पड़ता है। और मियाँ बीवी के इख्तिलाफात बहुत ज़्यादा उमूमन पेचीदा नहीं होते। वो आपस में इस काबिल होते हैं कि वो अपने मामलात सुलझा लें और फिर ऐसा अमलन भी वो कर पाते हैं कि इख्तिलाफात के बावजूद एक साथ बैठकर वो अपने मामलात हल करते हैं, अपने काम करते हैं। मियाँ बीवी के इख्तिलाफात उस वक्त नाजुक हो जाते हैं, पेचीदा हो जाते हैं, जब उनके दरमियान कुछ ऐसी बातें हो जाती हैं जो नहीं होनी चाहिए। मसलन उनमें से कोई जिद पर अड़ जाए, उनमें से कोई रिश्ते की नजाकत को न समझे, वो लोग एक दूसरे की बेइज्जती करने पर आमादा हो जाएं और खामखा इन इख्तिलाफात को तूल देने की कोशिश करने लगे। जब ये सब चीजें होने लगती हैं, यानी इनमें से कोई किसी मसले को अपनी आना का मसला, अपनी ईगो का मसला बना लेता है, जिद और हठधर्मी पे आ जाता है, या फिर ये रिश्ता इतना नाजुक है और इस रिश्ते से जितने रिश्ते वाबिस्ता हैं उसको जब वो नहीं समझने लगता है तो फिर मसाइल पेचीदा होने लगते हैं।
اسی طرح ایک اور چیز جس کا میں نے ابھی ذکر کیا کہ جب یہ دونوں ایک دوسرے کا احترام کرنا چھوڑ دیتے ہیں، ان دونوں کی نظر میں ایک دوسرے کی عزت نہیں رہ جاتی، یا ان دونوں میں سے کسی ایک کی نظر میں دوسرے کی عزت نہیں رہ جاتی، تو پھر مسائل پیچیدہ ہونے لگتے ہیں، یہ اختلاف گہرا ہونے لگتا ہے، اور پھر یہ ایک نازک صورتحال سے گزرنے لگتا ہے، اور بسا اوقات اس کا انجام بے حد تکلیف دہ ہوتا ہے۔ میاں بیوی ایک دوسرے کا منہ، ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے کے لیے آمادہ نہیں ہوتے، اور پھر وہ چاہتے ہیں کہ ایک دوسرے سے چھٹکارا حاصل کر لیں، اور پھر علیحدگی، طلاق اور اس طرح کی دوسری قباحتوں کا ان کو سامنا کرنا پڑ جاتا ہے۔ تو ایسے میں ضرورت اس بات کی ہوتی ہے کہ لوگ سب سے پہلے اپنے اس رشتے کے بارے میں سنجیدہ ہوں، وہ اس بات کو جان سکیں کہ اس رشتے سے نئی نسل کا رشتہ وابستہ ہے، انسانیت کی تعمیر کا رشتہ وابستہ ہے، اور جب اس کو وہ سنجیدگی سے لیں تو پھر اس مسئلے کو، اس اختلاف کو حل کیا جا سکتا ہے، اور صلح کی صورت پیدا ہو سکتی ہے۔ لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا، ضروری ہے کہ وہ لڑائیوں کے درمیان ضد پر آمادہ نہ ہو، اڑے نہیں، رشتے کی نزاکت کو سمجھیں اور ایک دوسرے کی عزت کریں، ایک دوسرے کی عظمت کا خیال رکھیں، اختلافات اپنی جگہ، اور اگر وہ ایسا کر پاتے ہیں تو پھر یہ اختلافات جو میاں بیوی کے درمیان ہوتے ہیں یہ معمولی ہو جاتے ہیں، اور اس رشتے کی تکریم، اس رشتے کا احترام، اس رشتے سے وابستہ دوسرے رشتے ان کو اس بات پر آمادہ کرتے ہیں کہ وہ خود آگے بڑھیں اور عفو درگزر سے کام لیتے ہوئے قربانی کا جذبہ اپنے اندر پیدا کریں، اور اپنی آنے والی نسل کی تعمیر کے خاطر، انسانیت کی تعمیر کے خاطر وہ آگے بڑھتے ہیں، اور پھر یہ رشتہ جو انتہائی نازک، انتہائی پیچیدہ اور بسا اوقات بہت ہی ناگفتہ بھی حالات کا شکار ہو جاتا ہے، یہی رشتہ انتہائی حسین، خوبصورت اور دنیا کا سب سے خوبصورت رشتے میں بدل جاتا ہے۔ تو جوزین میں سے ہر ایک کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ اس رشتے کی اہمیت کیا ہے۔ اگر دونوں کو اس رشتے کا لحاظ رہے، اس رشتے کی نزاکت کا احساس ہو، تو پھر یہ اختلافات جو اکثر و بیشتر میاں بیوی کے درمیان ہو جاتے ہیں، یہ اختلافات بالکل ہی معمولی ہیں، اور اس رشتے کی جو عظمت ہے اس کے سامنے ان اختلافات کی کوئی حیثیت نہیں رہتی، کوئی معنی نہیں رہتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے، ہمارے رشتوں کو مضبوط سے مضبوط تر بنائے، اور ہم اس دنیا میں آسانیاں، خوشیاں اور بھلائیاں تقسیم کرنے والے لوگوں میں شامل ہوں۔ میں انہی باتوں کے ساتھ اپنی گفتگو ختم کر رہا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔